औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकफ़ा बिल्लाहि अलीमा या अलीमो इल्लमनी। अस्सलामु अलैकुम। मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो 3 हम मिजाज बुर्ज हैं: जोज़ा, मीज़ान और जिल्लू। जेमिनी, लिब्रा, इक्वेरियस। इन 3 हम मिजाज बुर्जों के 2024 के ज़ैचा के खाना नंबर आखिरी यानी 12, जिसे बैतुल आदा कहते हैं एस्ट्रोलॉजी में, यानी दुश्मनों का घर। बैतुल आदा दुश्मनों का घर। तो इसके जो मंसूबात हैं, हम इन 3 हम मिजाज बुर्जों की तफसील देंगे पूरे साल की, ताकि आप होशियार रहें अपने दुश्मनों से। अब जो खाना नंबर 12 हैं उनकी मंसूबात क्या हैं। खाना नंबर 12 दायरे बरूज या आपके ज़ैचे का आखिरी घर है। इसे बैतुल आदा दुश्मनी का घर कहते हैं। यहाँ पूरा साल खुफिया दुश्मनों की कार्रवाइयाँ, साजिशें वो बेनकाब हो जाती हैं। अगर कोई अपने ज़ैचे के बारे में मालूमात हासिल करे तो पूरे साल के अखराजात, उनके बारे में भी जो अप डाउन हैं वो भी मालूमात देंगे। माजी के वाक़यात जो माजी में आपके साथ हुए और दब गए थे, क्या वो री ओपन केस हो सकते हैं, या वो बातें बाहर आ सकती हैं, या वो कब उनके खुलने के दिन होते हैं और कब उनके बंद होने के दिन होंगे। एमिग्रेशन के मसाइल, गैर मुल्क में क़याम, बैरून मुल्क क़याम, उनमें खरूज, आपके वीज़ा इकामे में मुश्किलात, आपके एमिग्रेशन की मुश्किलात, वो पूरे साल की हम आपको बयान करेंगे इन 3 बुर्ज की, जोज़ा, मीज़ान और जिल्लू की, ताकि आप कबल अज वक्त आप अपनी कार्रवाई कर सकें, ताकि उनसे बचने के मुनासिब एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर सकें। जैसे बारिश से कबल इंसान एक छतरी ले लेता है या कोई और बंदोबस्त कर लेता है, या जैसे सैलाब से पहले बंद बांध लिया जाता है, तो इस तरह आपको भी हम होशियार कर रहे हैं इन 3 बुर्ज, जोज़ा वालों को, मीज़ान वालों को और जिल्लू वालों को। तो चलिए चलते हैं हम अपना सबसे पहले जोज़ा बुर्ज के खाना नंबर 12। खुफिया दुश्मन, हासिदीन, अखराजात, माजी के वाक़यात, एमिग्रेशन, बैरून मुल्क क़याम, साया, जादू, नजरात। इसका जो हाकिम है जोज़ा वालों का वो ज़ोहरा है, और ज़ोहरा को जो शारफ है वो 31 मार्च तक 24 अप्रैल है। ये बहुत अच्छी हालत है। फिर अरूज है 19 मई तक 6 जून, फिर औज है 12 जून तक 7 जुलाई, फिर 18 सितंबर से 13 सितंबर ये भी अरूज है। ये वो अरसा है जब आपके खुफिया दुश्मन दब जाएंगे। वो जितनी भी साजिशी कार्रवाइयाँ करें, जो भी वो अपना एड़ी चोटी का जोर लगाएं, लगा लें, लेकिन आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। आपके अखराजात कंट्रोल होंगे और आपके एमिग्रेशन के मसाइल, बैरून मुल्क वीज़ा अकामा के कोई मसाइल आपके हैं वो चल रहे हैं, तो इस दौरान आप आसानी से हल कर सकते हैं। अगर इस दौरान वो साजिशें बैरून मुल्क एमिग्रेशन में होंगी तो वो कामयाब नहीं होंगी। इसके अलावा आप पर सहर, जादू, नजरात के असरात भी कम हो जाएंगे। आप जो है ना, जोज़ा बुर्ज वालों की बुरी हालत, बद हालत, खुफिया दुश्मन, हासिदीन, अखराजात, मादी के वाक़यात, बैरून मुल्क क़याम में मुश्किलात, साया, जादू, हवाई असरात। ज़ोहरा जो है ना 1 ता 18 जनवरी ये वबाद रहा है, फिर 12 फरवरी ता 7 मार्च इसकी ये भी बुरी हालत है, फिर 24 अप्रैल ता 19 मई ये भी बुरी हालत है, फिर 24 अगस्त ता 18 सितंबर ये भी बुरी हालत है, फिर 13 अक्टूबर ता 6 नवंबर ये भी बुरी हालत है। इस दौरान खुफिया दुश्मन आपका नाक में दम कर देंगे। खुफिया दुश्मनों की साजिशें, उनकी कार्रवाइयाँ आपके लिए सरदर्द बन जाएंगी। इसके अलावा आपके माजी के वाक़यात जो कि दब गए थे, केस माजी के कोई भी बातें थीं, चाहे वो इज़्ज़त नफ्स की थीं, कारोबारी थीं, कोई भी थीं, दब गई थी, दोबारा सर उठाएगी। इसलिए
آپ جو ہے نا ہوشیار رہنا۔ اس کے علاوہ جو ہے نا آپ کے اخراجات بڑھ جائیں گے، اور بیرون ملک آپ قیام ہے تو اس میں سازشوں کے ذریعے آپ کو وطن واپسی کی راہ دیکھی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے اب آپ کیا کریں، جمعے والے دن یا نورو پڑھیں 256 بار، اور وج علی ملدن کا سلطان النصیرہ یہ 844 بار پڑھیں، یا 14 بار یا 5 بار۔ اس کے علاوہ صدقہ آپ سفید رنگ کی چیز دیتے رہیں جب یہ برے دن چل رہے ہوں تو۔ اب جو ہے نا ہم دوسرے اپنا برج کی طرف چلتے ہیں، لیبرا میزان کی طرف۔ اس کے جو حاکم ہے وہ عطارد ہے۔ عطارد کو جو ہے نا خفیہ دشمن، میزان والوں کے حاسدین، اخراجات، بیرون ملک قیام، ماضی کے حالات سایہ جات۔ اس میں عطارد جو ہے نا 14 مئی تا 29 جون یہ شرف ہے، اس کو یہ بہت اچھی حالت ہے۔ پھر 4 تا 23 ستمبر یہ بھی اچھی حالت ہے۔ پھر 4 ستمبر تا 31 دسمبر یہ اس خانے کے بہت اچھی حالت ہے۔ خفیہ دشمن دب جائیں گے، اخراجات کنٹرول ہوں گے، اور ماضی کے جو واقعات، حالات یا کیس مقدمات یا شکایتیں ہیں وہ رک جائیں گی۔ اور اس کے بعد جو ہے نا آپ کے بیرون ملک کے متعلق جو بھی مسائل ہیں وہ بھی آپ کے حل ہوں گے۔ اب آتے ہیں، کیونکہ اس سال عطارد کی حالت کچھ اچھی نہیں ہے، اور وہ جو ہے نا مثلا رجت 3 بار ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا 7 جنوری تا 1 فروری، پھر 7 تا 25 مارچ، 9 اپریل تا 10 مئی یہ پھر 3 بار یہ رجت میں ہوگا، تو 2 تا 25 اپریل یہ رجت ہے، 5 تا 29 اگست رجت ہے، 24 نومبر سے 16 دسمبر یہ رجت ہے۔ تو سارا سال دشمن حاسد پیچھے لگے رہیں گے، وہ آپ کی عزت، شان، ساکھ، کاروبار، اولاد، صحت، ان پر جو ہے نا وہ وار کریں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ لیکن قدرت بھی آپ کو سپورٹ کر رہی ہے، وہ خود بخود ظاہر ہوتے جائیں گے، جن سے ان کی سازشوں کا بھی آپ کو پتہ چلتا جائے گا۔ لیکن میدان برج والو ہوشیار رہو، آپ کے دشمن آپ کے پیچھے سارا سال لگے رہیں گے، اس لیے ان کے بارے میں آپ بہت احتیاط کرنا۔ اب جو آخری برج ہے وہ ہے ایکویریس، دلو۔ اب اس کے جو حاکم ہے وہ ہے جدی، یعنی کہ اپنا زحل برج ہے، یہ خود بھی زحل ہے۔ اس کے یہ ایسے سمجھ لو کہ خفیہ دشمن جو ہے اس کے پیچھے لگے، تو زحل کی بہت اچھی حالت ہے، تو اچھی حالت کی وجہ سے تو یہ جو ہے نا اس سال خفیہ جو 1 جنوری 2024 تا 29 مارچ 2025 تک یہ زحل کی بہت اچھی حالت ہے۔ اس میں کچھ دن برے بھی ہیں، وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ حاسدین، دشمن اپنا غم خود کھائیں گے، حاسد اپنی حسد کی آگ میں خود جلیں گے، دلو برج والے کی۔ اور لیکن جو ہے نا اس کے علاوہ جو ہے نا اخراجات کنٹرول ہوں گے، ماضی میں جو آپ کو نقصانات آئے ہیں بوجہ 60-70 وہ بھی اس سال پورے ہو سکتے ہیں۔ دشمن ظاہر ہوں گے اور آپ سے معافی طلب کریں گے، تو آپ نے بھی ان کو معاف کرنا ہے، دشمنی آپ نے آگے نہیں بڑھانی، ان کی سازشوں کا آپ کو پتہ چل جائے گا۔ باقی رہی بات کہ بیرون ملک معاملات آپ کے سیدھے ہوں گے، بیرون ملک قیام اگر چاہتے ہیں تو آپ کا آرام سے سیٹلمنٹ آپ کی ہو سکتی ہے۔ سایہ جادو کے اثرات بھی آپ پر کم ہوں گے، لیکن سٹومک پرابلم کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ اب جو ہے نا اس کے برے دن دلو والوں کے جو برے دن ہیں وہ یہ ہیں کہ اپنا 30 جون سے 15 نومبر یہ رجت ہے زحل کو، جب رجت ہوگی تو یہ الٹا چلے گا۔ الٹا چلنے سے یہ رجت جو ہے نا بہت مشکل ہے۔ اب رجت کے دوران ایسے سمجھ لو کہ بیک گیئر لگ جاتا ہے، جب بیک گیئر لگے تو انسان تیزی سے پیچھے کی طرف آتا ہے۔ تو اس لیے جب ایک انسان پہاڑ پر چڑھتا ہے تو مشکل سے چڑھتا ہے، جب پیچھے کی طرف آتا ہے تو پھر تیزی سے آتا ہے۔ اس لیے اس دوران بہت احتیاط کریں، خفیہ دشمن عروج پر ہوں گے، وہ اس طاق میں ہیں کہ آپ کبھی تو جو ہے نا ٹوٹیں اور وہ آپ پر حملہ کر دیں اور ایک دم یلغار کر دیں۔ تو آپ یہ اس دوران ناپسندیدہ لوگوں سے نہ ملو، دشمنوں سے حد فاصل رہو، قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط کرو، اخراجات کنٹرول کرو، کیونکہ اے دلو برج والے یاد رکھنا، کوئی آپ کو جتنا بھی سبز خواب دکھائے آپ پر 60-70 چل رہی ہے۔
60-70 वाले तो जहरे 60-70 की तो अपनी ही नहुसत का एक मज़ा होता है, वो आप चख रहे हैं। आपको ब्रीथ प्रॉब्लम, स्टोमक प्रॉब्लम, हार्ट प्रॉब्लम ये भी आ सकते हैं। कारोबारी मामलात भी आपके पेंडिंग हो सकते हैं। लोग आपकी इज्जत नहीं करेंगे, खामखा दुश्मनी पैदा करेंगे, इसलिए आप बहुत एहतियात करें। अब करना क्या चाहिए बुर्जिल्लू वालों को? हफ्ते वाले दिन सुबह की नमाज के बाद या गनी पढ़ें 1060 बार, और अल्लाहुम्मा फरजन कुल्ले मकरूब ये 797 बार, या 23 बार यानी 23 बार या 5 बार पढ़ें। और सदका दें काले रंग की चीज़। जब काले रंग की चीज़ सदका देंगे तो इंशाअल्लाह ताला इन पर रिज्जत छटी रहेगी। मेरा ख्याल है कि मीज़ान बुर्ज वालों का मैंने सदका नहीं बताया। मीज़ान बुर्ज वाले क्या करें? बुध वाले दिन या मत आलू 541 बार पढ़ें, और वल्लाहु गालिबन अला अमरिही वलाकिन अक्सरन्नास ला यअलमून 2467 बार पढ़ें। तो या 14 बार पढ़ें या 5 बार पढ़ें, और सदका दें सब रंग की चीज़, कोई सब्ज़ी लेकर किसी गरीब को दे दें, या फिर जो है ना और वो अपना बाजरा जो है ना वो चोंटी मकोड़ों को डाल दें। तो इस तरह वो इन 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 खुफिया दुश्मन से बच सकते हैं, अपने अखराजात कंट्रोल कर सकते हैं, और अपने ऊपर सहर जादू नजरात के असरात को भी ख़त्म कर सकते हैं, और माजी के उभरते हुई बातें, उभरते हुए केस, उनको भी दबा सकते हैं। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में जल्द हाजिर होते हैं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।